बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मेरे चैनल कहानियों की दुनिया में खुश आमदीद। मैं आज फिर इस दरगाह पर मन्नत मांगने गई हुई थी। मैंने देखा मेरी तरफ और भी औरतें आंखें बंद किए हाथ फैलाए ना जाने क्या क्या दुआ कर रही थी। मैं भी अपने दिल की बात कहने आई थी। हालांकि मेरा शौहर दरगाह पर आने से मना किया करता था। भला मैं कहाँ उसकी कब मानने वाली थी। थोड़ी देर खड़ी होकर दुआ मांगती रही। फिर जो तबर्रुक मैं बांटने के लिए लेकर आई थी वो बच्चों में तकसीम करने लगी। मासूम भोले भाले बच्चे मीठा तबर्रुक लेकर बहुत खुश होकर खा रहे थे। मेरे दिल में एक ठंडी आह निकली और खुदा से दुआ करने लगी कि ए खुदा, एक ऐसा खूबसूरत फूल जैसा बच्चा मुझे भी अता कर दे ताकि मेरी झोली भी भर जाए। अब मैं दरगाह से फारिग हो चुकी थी। जल्दी जल्दी घर की तरफ जाने लगी क्योंकि शौहर के आने का वक्त होने वाला था और मुझे घर पे मौजूद ना पाकर इनका गुस्सा करना लाजमी था। अभी मैं इस रास्ते से गुजर रही थी कि मेरी नजर सड़क किनारे बैठे एक बूढ़े आदमी पर पड़ी। इसके हाथ में एक सफेद छोटा सा बकरी का बच्चा था जो देखने में बहुत खूबसूरत था। इसने एकदम से मुझे आवाज देकर रोका था। मैं हैरान होकर रह गई। फिर कहने लगी, ये बच्चा ले जाओ और मुझे कुछ खाने के लिए रोटी दे दो। वो आदमी भूखा लग रहा था। मैं हैरान रह गई कि भला बकरी के बच्चे के बदले में ये रोटी क्यों मांग रहा है। अब इसे बेच रहे हैं क्या बाबा। मैं उल्टा इनसे सवाल कर बैठी थी तो वो बेजारी से कहने लगे, अरे नहीं बेटा, मैं तो इस वीरान रास्ते से गुजर रहा था। जब मुझे ये बच्चा झाड़ियों में छुपा हुआ नजर आया तो मैं इसे साथ लेकर आया, वरना जंगली जानवर इसे खा जाते। मैंने फौरी ही इस बच्चे को उठा लिया था और इस बूढ़े आदमी से कहने लगी, ठीक है आप मेरे साथ घर चलें, मैं आपको रोटी दूंगी, लेकिन इस बच्चे को मैं पाल लूंगी। बूढ़े आदमी को लग रहा था कि सिर्फ रोटी से घर है। तभी वो मेरी बात सुनकर राजी हो गया और मेरे साथ घर की तरफ आने लगा। मैं बड़ी खुश खुश इसे अपने साथ उठाए घर जा रही थी, ये जाने बिना कि ये बकरी का बच्चा जिसे मैं अपने घर ले जा रही हूँ वो मेरे घर में क्या मौजज़ा दिखाने वाला है। मेरा नाम पसंदा है। मैं एक शादीशुदा औरत थी। मेरे शौहर का नाम रईस था। हम दोनों मियाँ बीवी एक खुशहाल जिंदगी गुजार रहे थे। मेरा शौहर एक मजदूर आदमी था, लेकिन फिर भी हम दोनों मियाँ बीवी की सारी जरूरियात पूरी हो जाया करती थी। शादी को 8 साल गुजरने के बावजूद भी हमारे बच्चे नहीं हुए थे। मैं पहले एक गांव में रहती थी और मेरे शौहर शहर में, क्योंकि इनका पूरा खानदान शहर में आबाद था। फिर जब इन्होंने मेरे अम्मा अब्बा से रिश्ता मांगा तो अम्मा ने हाँ कर दी और यूं मैं गांव से ब्याह कर शहर आ गई। शहर में शादी के शुरू के साल तो ससुराल वालों के साथ गुजारे। फिर हम दोनों ने एक छोटा सा एक कमरे का मकान बना लिया क्योंकि हमारे पास इतने पैसे नहीं थे कि कोई शहर में आलीशान घर खरीद सकते। 4 साल तक तो मैंने बच्चा होने का इंतजार किया, लेकिन जब देखा कि बच्चे की कोई उम्मीद नहीं तो मैं मायूस होने लगी। लेकिन फिर भी मेरा शौहर मुझे तसल्ली देते हुए कहता, अल्लाह ताला हमें वो दिन जरूर दिखाएगा जब हमारे आंगन में भी बच्चे खेलेंगे। मैं इसी आस पर जी रही थी, लेकिन देखते ही देखते 8 साल गुजर गए और पता भी ना चला। अब तो बच्चों को देखकर मेरा कलेजा मुंह को आने लगा था। किसी भी शादी ब्याह की तकरीब में मैं जाती तो लोग मुझे देख कर कहते कि ये एक बे औलाद औरत है, शायद बांझ है और ये बात छुपाती है। ये देखकर मुझे दुख होता। लोग मेरे बारे में अजीब अजीब बातें करते, हालांकि मेरे दिल से कोई पूछ कर देखता कि बच्चे ना होने का गम मुझे अंदर ही अंदर खाए जा रहा है। फिर मैंने कोई दरगाह कोई आस्ताना ना छोड़ा और वहाँ जाकर मन्नतें मांगती, खूब अल्लाह से रो रो कर गिड़गिड़ा कर दुआ भी करती, लेकिन मेरी दुआ ना जाने क्यों कबूल नहीं हो रही थी। अब तो मेरा शौहर जब भी अपने माँ बाप या फिर अपने भाइयों के घर जाता तो वो इसे इस बात पर उकसाते कि तुम दूसरी शादी कर लो, तुम्हारी पहली बीवी तुम्हें औलाद नहीं देगी। आखिर औलाद की ख्वाहिश तो हर इंसान के दिल में भी होती है। मेरे शौहर का दिल अभी तक तो मुझसे ना बदला था, लेकिन मैं सोचती कि 2-3 साल और गुजर गए तो इसने मुझसे मायूस हो ही जाना है और फिर शायद वो दूसरी शादी करके। आज भी मैं एक दरगाह पर दुआ मांगने आई
आई थी। लेकिन वापसी में मुझे ये सफेद रंग का बकरी का बच्चा नजर आया तो इसे उठाकर मैं घर ले आई। मैंने फकीर को खुश कर दिया था। वो बूढ़ा आदमी जो रोटी के बदले मुझे ये बकरी का बच्चा देकर चला गया था, मैं भी बहल गई कि चलो इस बकरी के बच्चे से घर में रौनक हो जाएगी। शाम को मेरा शौहर आया। वो हैरान रहकर कहने लगा कि ये बकरी का बच्चा कहाँ से आया। फिर मैंने इसे पूरी बात बताई तो इससे भी ये बात बड़ी अजीब लगी। कहने लगा कि इस वीरान जगह पर ये अकेला बकरी का बच्चा क्या कर रहा था। जरूर इसकी माँ भी वहीं पर होगी। हमें किसी बच्चे को इसकी माँ से जुदा नहीं करना चाहिए। मैं मुंह बनाकर कहने लगी तो क्या हम इसे इसी जंगल में छोड़कर आ जाएंगे जहाँ से इस बूढ़े आदमी को ये बच्चा मिला था। तो मेरा शौहर कहने लगा इसकी माँ यकीनन बेचैन होगी। वो अपने बच्चे को ना पाकर ना जाने कहाँ कहाँ ढूंढती फिर रही होगी। लेकिन हमें इस मकाम का भी तो नहीं पता जहाँ से ये बच्चा इस आदमी को मिला है। लेकिन इस बच्चे को रोकने पर मैंने अपने शौहर को राजी कर लिया था। अब हम दोनों मिलकर इस बकरी के बच्चे को घर में पालने लगे। लेकिन एक दिन रात को मेरी आंखों ने हैरत अंगेज मंजर देखा जब घर के अचानक खुले हुए दरवाजे से वो बाहर निकल गया। मैं फौरी ही इसके पीछे भागी थी कि कहीं वो किसी ऐसी जगह पर ना चला जाए जहाँ पर जंगली कुत्ते हों, क्योंकि कुत्ते फौरन ही बकरी के बच्चों पर हमला कर देते थे। मैं इसे पुकारते हुए पागलों की तरह इसके पीछे जा रही थी, लेकिन वो रुकने का नाम ही नहीं ले रहा था। फिर मैं हैरान रह गई जब वो एक सुनसान और वीरान टूटे फूटे घर के सामने जाकर रुक गया। वो बार बार ममनार रहा था और आवाजें निकाल निकाल कर ना जाने किसे पुकार रहा था। मुझे इस घर से खौफ महसूस हुआ क्योंकि इस घर में कोई भी नहीं रहता था। ये बिल्कुल खाली घर था। ये एक तरफ मुंह करके किसे बुला रहा है। फिर मैंने हिम्मत की और अंदर चली आई, लेकिन यहाँ अंदर कोई भी नहीं था। 2 कमरे थे जिनके दरवाजे भी मौजूद नहीं थे। बरसों पुराना ये घर बिल्कुल वीरान और उजाड़ था। मैं बामुश्किल इसे अपने बाजुओं में उठाकर घर ले आई। मेरा शौहर भी परेशान बैठा था। कहने लगा इतनी रात को कहाँ चली गई थी। तो मैंने इसे सारी बात बताई और कहने लगी ये बकरी का बच्चा तो इस वीरान घर के सामने जाकर खड़ा होकर आवाजें लगा रहा था। मुझे ये बात बहुत अजीब लग रही थी। तो मेरा शौहर कहने लगा अरे दिल में वहम ना पालो, हो सकता है कि ये अपनी माँ को तलाश कर रहा हो। अपने शौहर की बात पर मैंने सर हिला दिया था। अब मैं इस बच्चे को पहले से भी ज्यादा ख्याल रखने लगी थी। हालांकि मैंने इसे किसी इंसान के बच्चे की तरह पालना शुरू कर दिया था और इसके लिए फीडर भी मंगवा ली क्योंकि वो इंतहाई ज़ईफ और छोटा था। खुद से चलना फिरना भी इनके लिए दुश्वार था। मैं समझ सकती थी कि इसे माँ के दूध की जरूरत थी और यही वजह थी कि मैंने फीडर में इसे दूध पिलाना शुरू किया। वो दिलचस्पी से दूध पीने लगा। मैं तो इसकी मोहब्बत में दीवानी हो गई थी, लेकिन ये बात मुझे बहुत परेशान करती थी जब वो हर दूसरे तीसरे दिन इसी वीरान घर के सामने खड़ा होकर बोलने लग जाता जैसे ही किसी को पुकार रहा हो। मैं ही इसके पीछे भागी भागी जाती थी। मैं नहीं चाहती थी कि कोई इसे अकेला देखकर अपने साथ ले जाए, क्योंकि मुझे इससे ऐसी मोहब्बत हो गई थी जैसे किसी माँ को अपने बच्चे से हो जाती है। कुछ इसके अंदर गैर फिक्री बात भी थी। वो आम जानवरों से बहुत मुख्तलिफ लगता था। ऐसा लगता था जैसे सबकी बातें सुनता हो और इसे पहचानता हो। मैंने ऐसी मोहब्बत किसी जानवर के अंदर ना देखी थी। फिर इस दिन मेरे साथ बहुत ही अजीबोगरीब वाकया पेश आया जब एक बूढ़ी फकीरनी मेरे दरवाजे पर आई थी। मैं इसे किचन में रोटी लाकर दे रही थी जब वो चुपके से इस घर से वापस चली गई। मैं हैरान थी कि वो पल भर में कहाँ गायब हो गई, लेकिन तभी मेरी नजर सामने पड़ी जहाँ पे वो बकरी का बच्चा गायब था। मैं हैरान रह गई कि वो कहाँ चला गया। मैं पागलों की तरह ऐसे गली में देखने आई थी, लेकिन इसका वजूद कहीं दिखाई ना दिया। अब तो मैं परेशान होकर पड़ोस में रहने वाले लोगों से इसके बारे में पूछने लगी। तभी एक बच्चा मेरे पास आकर कहने लगा कि इसने एक बूढ़ी औरत को इस बकरी के बच्चे को ले जाते हुए देखा है। अब तो मैं समझ गई कि हो
ना हो, ये वही बूढ़ी फकीरनी थी जो मेरी दहलीज पर अभी अभी आई थी। मैं भागती हुई गई, अभी वो ज्यादा दूर नहीं गई होगी, यही सोच कर मैं इसे तलाश कर रही थी, तभी सामने से वो जाती हुई दिखाई दी। मैंने फौरन ही इसे पकड़ लिया और कहने लगी, अम्मा तुमने मेरी बकरी का बच्चा चुराया है। तो वो जल्दी से कहने लगी, अरे पागल हो गई हो क्या, मेरे पास तो कोई बच्चा नहीं है। लेकिन तभी इसके थैले से आवाज आई तो मैंने फौरन ही इसे खींच लिया। मैं देखा वो बकरी का बच्चा दम घुटने की वजह से तड़प रहा था। मुझे इस औरत को शदीद गुस्सा आया। अगर सामने खड़े लोग इसे ना बचाते तो शायद मैं इसे खूब मारती पीटती। ना जाने वो क्यों ऐसे चोरी करके अपने साथ इस बच्चे को ले जा रही थी। अब मैंने इसे बाजू से उठाया और घर ले आई। मैंने देखा इसकी आंखों से आंसू टपक रहे थे, जैसे मेरी जुदाई के गम से वो निढाल हो। फिर मैंने प्यार से इसे पुचकारा, वो मेरे कदमों में ही बैठ गया। अब मैं इसे सीडर में दूध पिला रही थी, वो मेरे लिए बहुत अजीज हो गया था। जैसे ही शाम को मेरा शौहर आया तो मैं इसे कहने लगी, ना जाने वो बूढ़ी फकीरनी इसे क्यों चोरी करके ले जा रही थी। हैरत की बात है कि मुझे पता भी ना चला और वो घर में से गायब भी हो गई। मेरा शौहर कहने लगा, एहतियात किया करो और दरवाजा बंद करके रखा करो। अब मैं इसकी हिदायत पर अमल करने लगी थी, लेकिन इस रात मेरी आंखों ने जो मंजर देखा था मैं इसे कभी फरामोश नहीं कर सकती थी। रात को सो रही थी जब मैंने इस बकरी के बच्चे को पास किसी से परछाई देखी। वो किसी औरत की परछाई थी जो बिल्कुल इसके नजदीक खड़ी थी। थोड़ी ही देर बाद मुझे किसी के खिसकने की आवाज, जैसे कोई वहां बैठ कर रो रहा हो। मैं हैरत से दो चार हो गई, जबकि मेरा शौहर को बेखबर सो रहा था। जैसे ही मैं उठकर बकरी के बच्चे के पास आई तो अचानक मेरी आंखों के सामने से वो परछाई गायब हो गई। मैं बार बार अपनी आंखें मसल रही थी कि जैसे मैंने कोई ख्वाब देखा है कि ये सब हकीकत हो रहा है या फिर मैंने अपने शौहर को इस बारे में नहीं बताया था। मैं इसे अपना वहम समझकर बुला चुकी थी। फिर इस दिन मेरी सास मुझसे मिलने आई। वो बकरी के बच्चे को नफरत से देख रही थी। फिर मुझसे कहने लगी, कुछ अपने बारे में भी सोचो, अपनी औलाद के बारे में। क्या मेरे बेटे को सारी जिंदगी बच्चे के लिए कर पाएगी? अगर तूने आने वाले साल में बच्चा पैदा नहीं किया तो मैं इसकी दूसरी शादी कर दूंगी। अपनी सास की धमकी सुनकर मैं डर गई। इस रात मैं रो रही थी जब मेरा शौहर कहने लगा, मैंने शहर में रहने वाले एक आमिर से बात की है, वो कल रात आएगा हमारे घर, तुम्हारे ऊपर भी दम करेगा और इस घर को भी देखेगा कि कहीं हम पर किसी ने जादू वगैरह तो नहीं करवाया हुआ। मैं हैरान थी कि मेरा शौहर ऐसा क्यों कह रहा है। तो वो कहने लगा कि मुझे किसी आदमी ने कहा है कि तुम्हारे घर में असरात हैं और वो असरात कैसे हैं ये तो मैं नहीं जानता, इसलिए मैं कल आमिन को अपने घर साथ लेकर आऊंगा। अच्छी तरह घर को साफ सुथरा कर लेना। मैंने अपने शौहर की हिदायत पर पूरे घर को साफ कर लिया और फिर इस बकरी के बच्चे को भी घर के दूसरे हिस्से में छुपा दिया। मैं नहीं चाहती थी कि वो किसी की नजर के सामने आए, कहीं आमिर इस बच्चे को यहाँ से भगाने का ना कह दे। फिर दूसरे दिन ही वो आमिर मेरे शौहर के साथ आ गया। इसने पूरे घर का जायजा लिया, फिर अजीब से लहजे में कहने लगा, इस घर से मुझे जिन्नात की बू आ रही है। उसकी बात सुनकर हम दोनों मियाँ बीवी के होश उड़ गए थे। मेरा शौहर कहने लगा, आमिर साहब ये आप क्या कह रही हैं? हमारे घर में जिन्नात की बू? वो कहने लगा, हाँ, यहाँ पर किसी का वजूद है जो इस घर में रहता है, लेकिन तुम लोग इस बात से अनजान हो। फिर इसने हमारे पूरे घर पर अमल करना शुरू कर दिया। तो अचानक ही वो कहने लगा कि पिछले हिस्से में क्या चीज है, वहीं पर मुझे किसी का वजूद दिखाई दे रहा है। मैंने जल्दी से आमिर बाबा को कहा कि वहाँ कुछ भी नहीं है सिवाय कचरे के ढेर के। मेरा शौहर हैरान होकर मुझे देख रहा था, क्योंकि इसे अच्छी तरह मालूम था कि वहाँ पर मैंने एक बकरी के बच्चे को छुपा रखा है। फिर आमिर मुझे एक तावीज देकर कहने लगा, इसे 3 दिन तक पानी में घोल कर पीना, फिर इसके बाद तुम अपनी बीवी को मेरे आताने पर लेकर आना। ये कहकर वो चला गया था। लेकिन मेरा शौहर मुझे बातें सुनाते हुए कहने लगा कि आमिर को ये क्यों नहीं बताया कि एक बकरी का बच्चा हमने पाल रखा है, कहीं उसी के अंदर ही ऐसी वैसी बात ना हो। मैं अपने शौहर से कहने लगी कि ऐसा कुछ नहीं हो सकता है, वो एक
मासूम बेदर्द जानवर है। अगर आमिर को इसके बारे में पता चल जाता तो कहीं वो इसे ही निकालने का ना कह देता। मुझे इससे अपने बच्चे जैसी मोहब्बत हो गई है। मैं खुद इसे अपने हाथों से पाल रही हूँ, इसे फीडर से दूध पिलाती हूँ। ऐसा लगता है जैसे वो जानवर नहीं बल्कि इंसान का बच्चा हो। मेरे शौहर से मुझे देख रहा था और कहने लगा, जब से ये बकरी का बच्चा इस घर में आया है, घर में अजीबो गरीब वाकयात हो रहे हैं। इसी वजह से मेरा दिल परेशान रहता है। लेकिन मैंने इन्हें कह दिया कि ये सब आपका वहम है और कुछ नहीं। लेकिन दूसरे दिन मैं सोकर उठी तो मुझ पर आसमान गिर पड़ा था जब मैंने इस बकरी के बच्चे को गायब देखा। मैं जोर जोर से रो रही थी। मेरा शौहर मुझे रोते हुए देखकर हैरान हुआ, कहने लगा, अच्छा हुआ वो बच्चा यहाँ से चला गया, वैसे ही तो इसकी वजह से परेशान रहता था। इसकी अजीबो गरीब गैर फिक्री हरकतें देखकर मुझे इसका शक था, लेकिन मैं इसे मुसलसल ढूंढती रही। ऐसा लग रहा था जैसे वो यहीं कहीं पर हो। अचानक ही मुझे याद आया कि वो इस वीरान खंडर घर के सामने चला जाया करता था, हो सकता है वहीं पर मौजूद हो। यही सोच कर मैंने चादर ओढ़ी और इसे ढूंढने के लिए इसी घर के सामने आ गई। मैंने देखा वो एक कमरे में खड़ा होकर मुसलसल चिल्लाए जा रहा था। इसे देखकर मेरी जान में जान आई। मैंने बड़े प्यार से इसकी पुष्ट पर हाथ फेरा। इसे लेकर मैं पलटने ही वाली थी जब अचानक मुझे अपने पीछे एक औरत की आवाज सुनाई दी, ठहर जाओ, मेरे बच्चे को मुझसे दूर ना करो। इस आवाज पर हैरान रह गई थी क्योंकि बोलने वाली औरत का वजूद मेरी आंखों के सामने नहीं आया था। खौफजदा सी होकर मैं पलटकर इस औरत को तलाश करने लगी, लेकिन वो कहीं भी दिखाई नहीं दे रही थी, जबकि इसकी आवाज मुसलसल मेरे कानों में आ रही थी। यहाँ हूँ, इस कमरे में कैद, तुम्हारे सामने नहीं आ सकती, लेकिन तुम हो कौन? मैं खौफजदा लहजे में इससे पूछने लगी। मैं एक जिनजादी हूँ। तुम्हारे पास जो मेरा बच्चा है ये बार बार मुझसे मिलने आता है, मेरी परछाई को तलाश करने आता है, लेकिन मैं कितनी मजबूर हूँ, इसके सामने भी नहीं आ सकती क्योंकि मुझे इस कमरे में कैद कर दिया गया है और मेरे बच्चे को एक जानवर की शक्ल दे दी गई है। कौन से बच्चे को? मैं घबरा कर इससे पूछने लगी। वही जो तुम्हारे साथ खड़ा है, ये बकरी का बच्चा, ये मेरा नौज़ायदा बच्चा है और मुझे इस कमरे की कैदी बना दिया गया। मैं तुम्हारी एहसानमंद हूँ जो तुम मेरे बच्चे को पाल रही हो। तुम नहीं जानती कि मैं आजकल कितनी परेशानी से गुजर रही हूँ, लेकिन तुम्हारा ये हाल किसने किया? और मुझे इस बच्चे को देखकर हैरत हो रही थी। मैं सोच भी नहीं सकती थी कि ये सच में किसी जिन्नात का बच्चा होगा। तभी तो वो आलिम कह रहा था कि हमारे घर से जिन्नात की बू आ रही है। तो वो जिनजादी रोते हुए कहने लगी, तुम हमारी मदद करो, खुदा का वास्ता तुम्हारी भी औलाद से झोली भर देगा। मैं अपने बच्चे से दूर हूँ। कोई ये मेरे दिल से पूछे, रोजाना परछाई बनकर इसके पास तो पहुँच जाती हूँ, लेकिन इसे इस हाल में देखकर मेरे दिल पर क्या गुजरती है कोई मुझसे बेहतर नहीं जान सकता है। मैं डरते डरते इस जिनजादी से पूछने लगी, के साथ इतना बड़ा जुल्म किसने किया है? तो फिर इसकी सिसकती हुई आवाज जो रोते हुए मुझसे कह रही थी, कई साल पहले की बात है, मैं अपने कबीले में रहती थी। मैं इस वक्त हामला थी, लेकिन अचानक ही मेरा शौहर मर गया। अब मैं बेयारो मददगार हो गई थी। तभी सरदार ने सारी हामला जिनजादियों को हुक्म दिया कि वो दूसरे कबीले में जाकर अपने बच्चे जन्म देंगी, क्योंकि इस बार दूसरे कबीले की जिनजादियों ने एक भी बच्चे को जन्म नहीं दिया। इसीलिए हमें अपने सारे बच्चे इस कबीले के हवाले करने होंगे। ये खबर सुनते ही मेरी जान निकल गई, क्योंकि मैं अपने बच्चे को किसी कीमत पर भी दूसरे कबीले की जिनजादियों को नहीं देना चाहती थी, क्योंकि ये मेरे शौहर की निशानी थी। इसलिए मैं चुपके से कबीले से फरार हो गई और किसी को भी अपने जाने का नहीं बताया। अब वहाँ से सैकड़ों मील दूर मैं एक बयाबान जंगल में रह रही थी, बस इंतजार कर रही थी कि कब मेरा बच्चा इस
دنیا میں آئے اور اسے لے کر میں کسی اچھی جگہ پر چلی جاؤں۔ میں کسی کی بھی نظروں میں نہیں آنا چاہتی تھی، اسی لیے اپنی زندگی چھپ کر گزار رہی تھی۔ لیکن جیسے ہی میرا بچہ اس دنیا میں آیا تو وہ دن میرے لیے بہت خوشی والا تھا۔ میں اپنے بچے کو پا کر ایسا محسوس کر رہی تھی جیسے مجھے ساری دنیا کی دولت مل گئی ہو، لیکن نہیں جانتی تھی کہ خوشی کے یہ دن بہت تھوڑے ہیں۔ جب ایک دن میں نے دو لوگوں کو اس جنگل میں گھومتے ہوئے دیکھا۔ وہ انسان تھے، ایک کا حلیہ بتا رہا تھا کہ وہ کوئی بزرگ ہے دم درود کرنے والا، لیکن میں نہیں جانتی تھی کہ وہ جنات کو دیکھ سکتا ہے۔ تبھی وہ اپنے ساتھی انسان سے کہنے لگا، یہاں پر ایک جنزادی رہتی ہے اپنے نوزائیدہ بچے کے ساتھ، وہ بالکل بے بس اور کمزور ہے، کیوں نہ ہم اس کے بچے کو اپنے ساتھ لے جائیں۔ لیکن عامل بابا اس کے بچے کا کیا کریں گے؟ دوسرا آدمی اس عامل بابا سے سوال کر رہا تھا۔ عامل سرگوشی میں اس آدمی سے کہنے لگا، ارے ناداں، تجھے کیا پتا، ہم اس جنزاد کے بچے کو پالیں گے تو کل کو یہ ہمارا غلام بن جائے گا، ہم جو چاہیں اس سے اپنی خواہش پوری کروا سکتے ہیں اور یہ صدیوں کا کام چند منٹوں میں کر دے گا۔ وہ کام جو ہم کئی سالوں بعد کرتے ہیں یہ پلک جھپکتے ہی کرنے کی طاقت رکھے گا۔ جب ہم اسے پال پوس کر جوان کریں گے تو ایک دن یہ ہمارے کام آئے گا۔ اس سے زیادہ خوشی کی ہماری اور کیا بات ہوگی؟ میں اس درخت کے پیچھے چھپی ان کی ساری گفتگو سن رہی تھی، یہ جان کر کے وہ مجھ سے میرے بچے کو چھیننے والے ہیں۔ میں وہاں سے فرار ہونے لگی تو اچانک اس عامل نے مجھے فرار ہوتے ہوئے دیکھ لیا۔ اس نے وہیں پر کھڑے ہو کر عمل کرنا شروع کیا۔ وہ مجھ سے میرے بچے کو چھیننا چاہتا تھا، تبھی اس نے مجھے اس ویران گھر میں قید کر دیا، لیکن میں اپنے بچے کے پاس جانے کے لیے بے چین ہو رہی تھی۔ پھر تھوڑی دیر بعد مجھے ایک بکری کے بچے کی آواز آئی، جو غالباً اس عامل نے میرے بچے کو ایک جانور کی شکل دے دی تھی۔ وہ اسے اپنے ساتھ لے کر جانا چاہتا تھا، لیکن اچانک ہی میرا بچہ جو ایک بکری کی بچے کی روپ میں آ چکا تھا، وہ چھلانگے مارتا ہوا یہاں سے دور بھاگ گیا۔ چاہتے ہوئے بھی وہ عامل اس کو نہ پکڑ سکا تھا، وہ یہاں سے بہت دور جا چکا تھا، ان کی نظروں سے اوجھل ہو گیا اور میں ہمیشہ کے لیے اس گھر میں قید ہو گئی۔ اب میں دن رات روتی تڑپتی رہتی، اس بچے کے لیے پار بھی نہیں جا سکتی تھی۔ میرا یہ رونا دیکھ کر ایک جنزادی میرے پاس آئی جو ہمارے قبیلے کی ہی تھی۔ وہ میرے سامنے آ کر مجھ پر افسوس کرتے ہوئے کہنے لگی، قبیلے سے فرار ہو کر تمہیں کیا ملا؟ دیکھو انسانوں نے تمہارے ساتھ کیا کیا، تم کس کے بھروسے پر اس کی دنیا میں آئی تھی؟ اب تمہارا بچہ تم سے چھین لیا گیا، لیکن ایک خوشی کی خبر میں تمہیں سنانا چاہتی ہوں کہ تمہارا بچہ بالکل محفوظ ہے۔ اسے دو میاں بیوی پال رہے ہیں، بالکل اپنا بچہ سمجھ کر۔ اس جنزادی نے تو مجھے ایسی خبر سنائی تھی کہ میں خوشی سے جھوم اٹھی تھی۔ تو وہ جنزادی کہنے لگی، میں اسے اپنی آنکھوں سے دیکھ کر آئی ہوں، وہ عورت بہت نیک ہے، تمہارے بچے کا ایسے خیال رکھتی ہے جیسے وہ اس کی اولاد ہو، اس لیے غم زدہ مت ہونا۔ وہ مجھے مطمئن کر کے جا چکی تھی، لیکن دن رات میں اپنے بچے کو پکارتی رہتی۔ پھر ایک رات میرے لیے خوشی لے کر آئی جب میرا بچہ میرے سامنے آ کر مجھے دیکھنے لگا۔ وہ سمجھ گیا تھا کہ اس کی ماں اس کمرے میں قید ہے، شاید وہ اس جگہ کو پہچان گیا تھا۔ اس کے اندر یہ طاقت موجود تھی کہ وہ اکثر ہی مجھ سے ملنے آ جاتا تھا، لیکن میں اس کے پاس نہیں جا سکتی تھی۔ میں کتنی مجبور ہوں کہ اپنے بچے کو اس کی اصل حالت میں بھی نہیں دیکھ سکتی اور نہ ہی لانے کی صلاحیت رکھتی ہوں۔ شاید میری جیسی بے بس ماں اس روئے زمین پر اپنی کوئی نہیں ہوگی۔ اس کی دکھی کہانی سن کر تو میری آنکھوں میں بھی آنسو آ گئے تھے۔ پھر میں جنزادی سے کہنے لگی، مجھ سے جو ہوا وہ میں تمہارے لیے کروں گی، کیونکہ تم ایک نیک عورت ہو اور تمہارے بچے کو کبھی بھی جدا ہونے نہیں دوں گی۔ تم بتاؤ میں ایسا کیا کروں جس سے تمہارا بچہ اصلی حالت میں آ جائے؟ تو وہ جنزادی کہنے لگی، وہ عامل تو نہ جانے کہاں غائب ہو گیا ہے، مجھے اس کے بارے میں کچھ بھی نہیں معلوم اور نہ ہی میں اسے تلاش کر سکتی ہوں۔ ہاں، لیکن کوئی نہ کوئی اس عمل کا توڑ ضرور جانتا ہوگا تو میرے بچے پر کیا گیا ہے۔ تم میرے بچے کو لے کر کسی عامل کے پاس جاؤ، وہ ضرور اس پر کیے گئے عمل کا توڑ بتا دے گا۔ اگر تم نے
میرا یہ کام کیا تو میں تمہاری احسان مند رہوں گی، پھر تم مجھ سے جو بھی کہو گی میں وہ تمہارے لیے ضرور کروں گی۔ وہ جن زادی میری شکر گزار ہو رہی تھی تو میں اسے تسلی دیتے ہوئے کہنے لگی تمہارا بچہ میرے پاس بالکل محفوظ ہے، اس کے لیے کبھی پریشان نہ ہونا، لیکن تم نے جو کہا ہے میں وہ تمہارا کام ضرور کروں گی۔ میں اس سے وعدہ کر کے اس کے بچے کو ساتھ واپس لے کر آ گئی تھی۔ جب سے مجھے یہ پتا چلا تھا کہ یہ ایک جانور نہیں بلکہ ایک دن رات کا بچہ ہے، تب سے ہی میرے دل میں اس کے لیے اور بھی محبت بڑھ گئی تھی۔ اب تو میں رات دن پاگلوں کی طرح اس کا خیال رکھنے لگی۔ میرا شوہر بھی میری ایسی محبت دیکھ کر حیران رہ گیا تھا۔ وہ کہنے لگا پہلی بار میں نے کسی عورت کو کسی جانور کے لیے اتنی محبت میں پاگل ہوتے ہوئے دیکھا ہے۔ کل کو یہ کہیں چلا گیا تو تم کیا کرو گی؟ لیکن میں کسی کی بھی کوئی بھی بات سننے کو تیار نہ تھی۔ اب مجھے جن دادی کا یہ کام کرنا تھا۔ میں جانتی تھی کہ اسی عامل کے پاس جانا ہوگا، لیکن اس دن وہ عامل جو میرے گھر آیا تھا وہ بھی بہت پہنچا ہوا عامل تھا۔ میں یہ سوچ رہی تھی کہ اسی عامل کے پاس لے کر چلی جاؤں، کاش اس دن میں اس کے سامنے اسے ظاہر کر دیتی تو ہو سکتا ہے کہ وہ کوئی عمل کر کے اس کی اصلی حالت میں لوٹا دیتا۔ یہی سوچ کر میں اس بچے کو اپنی چادر میں چھپائے اس عامل کے آستانے پر لے آئی تھی۔ وہاں عورتوں کی بھیڑ جمع تھی جو اپنے مسئلے مسائل لے کر عامل کے پاس آئی تھی، جبکہ میں ایک انوکھا اور الگ مسئلہ لے کر آئی تھی۔ جیسے ہی عورتوں نے بکری کے بچے کو دیکھا تو وہ سب حیرت سے مجھے دیکھنے لگی۔ میں ان کی نظروں سے گھبرا گئی، کہیں وہ الٹے سیدھے سوال نہ کرنے لگ جائیں، لیکن میں ان سب سے الگ الگ بیٹھ گئی تھی تاکہ کوئی بھی عورت مجھ سے کوئی کچھ نہ پوچھ سکے۔ پھر میں اپنی باری کا انتظار کرنے لگی۔ پھر جیسے ہی میری باری آئی تو میں اندر چلی گئی تھی۔ عامل نے جیسے ہی بکری کے بچے کو دیکھا تو اس کی آنکھیں پھٹی کی پھٹی رہ گئی۔ وہ مجھے پہچان گیا تھا۔ پھر مجھ سے کہنے لگا میں اس دن تمہارے گھر گیا تھا، تب ہی پہچان گیا تھا کہ اس گھر میں کوئی غیر معمولی بات ضرور ہے۔ یہ جانور کا بچہ نہیں بلکہ ایک جنات ہے۔ یہ تمہارے پاس کہاں سے آیا؟ میں اس عامل کی بات سن کر گھبرا گئی۔ پھر میں نے اسے ساری کہانی سنا دی تھی۔ پھر وہ کانوں کو ہاتھ لگاتے ہوئے کہنے لگا توبہ، انسانوں نے بیچارے پر کتنا ظلم کیا ہے۔ یہ کس قدر معصوم ہے۔ وہ بڑے پیار سے اس کی پشت پر ہاتھ پھیرتا رہا تھا۔ پھر مجھ سے کہنے لگا اسے یہیں آستانے پر چھوڑ کر جاؤ، 7 دن تک میں اس پر عمل کروں گا، اس کے بعد یہ اپنی اصلی حالت میں آ جائے گا۔ یہ سن کر میں خوشی سے نہال ہو گئی۔ میرا کام اتنی آسانی سے ہو جائے گا اس کا مجھے علم نہیں تھا۔ تبھی میں خالی ہاتھ گھر واپس لوٹ کر آ گئی۔ میرا شوہر جیسے ہی کام سے گھر واپس آیا تو حیرت سے کہنے لگا کہ وہ بکری کا بچہ کہاں ہے؟ اس کے اندر تو تمہاری جان تھی اور آج تم اس کے بغیر اتنے آرام سے بیٹھی ہو۔ تو میں رازداری سے کہنے لگی کہ جسے ہم بکری کا بچہ سمجھ رہے تھے وہ جنات کا بچہ ہے، ایک دن زادی جو اس کی ماں ہے۔ یہ سن کر میرا شوہر حیران رہ گیا تھا۔ جب میں نے اسے پوری بات بتائی تو اسے اپنے کانوں پر یقین نہ آیا تھا۔ وہ کہنے لگا کہ تم جھوٹ کہہ رہی ہو۔ پھر میں نے اس سے بتایا کہ میں اس عامل کے پاس گئی تھی، وہ اس پر ایک خاص عمل کر کے اصلی شکل میں واپس لے کر آئے گا۔ تو میرے شوہر کو اس بات پر یقین آ گیا۔ وہ کہنے لگا کہ چلو دیکھتے ہیں کہ وہ جنات کا بچہ کیسا ہے۔ 7 دن بعد تم اسے اس جن زادی کے حوالے کر دینا جو اس کی ماں ہے۔ یہ بات سوچ کر میں بھی خوش ہو رہی تھی۔ پھر 2 دن گزرے تو خیال آیا کہ کیوں نہ میں اس جن زادی کو یہ بات بتا کر آؤں، جلد ہی اس کا بچہ اسے ملنے والا ہے۔ وہ یہ بات سن کر کتنی خوش ہوگی۔ یہی سوچ کر میں آدھی رات کو گھر سے نکلی اور چپکے سے اسی جن زادی کے پاس پہنچ گئی۔ جیسے ہی میں نے اسے آواز دی تو اچانک سامنے والے کمرے سے ایک کی پرچھائی دکھائی دینے لگی۔ میں خوشی خوشی اس سے کہہ رہی تھی کہ جلد ہی تمہارا بچہ تمہارے پاس آ جائے گا، پھر تم اسے لے کر یہاں سے بہت دور چلی جانا۔ تو وہ افسوس بھرے لہجے میں کہنے لگی عامل تمہیں دھوکہ دے رہا ہے، اس کی میرے بچے پر نیت خراب ہو گئی ہے، وہ اسے اپنا موکل بنانا چاہتا ہے۔ اسی بات پر میں سناٹے میں رہ گئی تھی۔ میں اس سے کہنے لگی کہ تمہیں یہ بات کیسے پتا چلی؟ تو وہ کہنے لگی کہ میں سب کچھ جان سکتی ہوں، کیونکہ وہ جن زادی جو میری سہیلی ہے وہ دوسری دنیا سے آئی ہے جو جنات کی دنیا میں رہتی تھی۔ اس نے ہی
ही मुझे बताया है वो आमिर तुम्हारे बच्चे के साथ बहुत गलत करेगा, इसलिए इस आमिर के पास ना भेजो। खुदा के लिए तुम मेरे बच्चे को वापस लेकर आओ, वरना वो आमिर इसे हमेशा के लिए अपने पास रख लेगा। ये सुनकर तो मैं दौड़ी दौड़ी घर गई थी। मैंने अपने शौहर को नींद से जगाया और कहने लगी अभी और इसी वक्त हमें इस आमिर के पास जाना होगा। मेरा शौहर हैरान रह गया और कहने लगा अभी 7 दिन कहाँ हुए हैं, 7 दिन होने तो दो, फिर तुम इस बच्चे को ले आना। लेकिन जब मैंने इसे जिनजादी की बात बताई तो मेरा शौहर फौरन मेरे साथ चलने पर राजी हो गया। आधी रात का वक्त था, पूरा इलाका सुनसान पड़ा था, सिर्फ कुत्तों के भौंकने की आवाजें ही आ रही थी। मैं तेजी से इसी आमिर के आस्थाने की तरफ जा रही थी। मुझे बहुत जल्दी थी, मैं नहीं चाहती थी कि इस मासूम बच्चे पर कोई जुल्म हो जाए। लेकिन जैसे ही आस्थाने पर गई तो सामने ही 2 मुरीद खड़े थे जो यकीनन पहरेदार बनकर आमिर की हिफाजत कर रहे थे। फिर मेरे शौहर ने बहाना बना दिया, इनसे कहने लगा कि मेरी बीवी की तबीयत खराब है, मुझे आमिर साहब से दम करवाना है क्योंकि इसका इलाज आमिर के पास चल रहा है। मुरीद मेरे शौहर को पहले से ही जानते थे, इसलिए उन्होंने हमें अंदर जाने की इजाजत दे दी। मैंने देखा आमिर नींद की वजह से ऊँघ रहा था, लेकिन मेरी नजर इसी बच्चे को तलाश कर रही थी जो ना जाने कहाँ था। तब अचानक ही मुझे इसमें एक बड़ी सी हंडिया में इसके बोलने की आवाज सुनाई दी थी। मेरा दिल तड़प कर रह गया था। इस आमिर ने इसे हंडिया में बंद कर दिया था। मैंने फौरन ही बिना कुछ सोचे समझे इसे अपने बाजुओं में छुपा लिया। मेरा शौहर इशारे से कहने लगा चित्ते से पिछली तरफ से निकल जाओ, मैं इन मुरीदों से निमट लूंगा। मैं इस बच्चे को लेकर पिछली तरफ से निकल आई थी, जबकि मेरा शौहर ना जाने इनसे क्या कह रहा था। रात की तारीकी में हम इस जिनजादी के बच्चे को वापस लेकर आ गए थे। इस बात की हमें बहुत खुशी थी। मेरा शौहर तो इस बच्चे से बहुत डर रहा था, लेकिन मैंने इसे कहा कि ये बहुत मासूम है, क्या हुआ अगर एक जिन्नात का बच्चा है। तो मैं रात की तारीकी में इस बच्चे को इसकी माँ से मिलवाने के लिए लेकर आई थी। जिनजादी खुशी भरी आवाज में वो हसरत से कहने लगी तुम किस कदर नेक औरत हो, मेरी इतनी मदद कर रही हो, ना जाने मेरे बच्चे को आज क्या हो जाता। इसे बेबस और तन्हा देख कर हर कोई इसकी जात से फायदा उठाने की कोशिश करता है, लेकिन तुम एक वाहिद इंसान हो जो इसका इतना ख्याल रखती हो, इससे बहुत प्यार करती हो। फिर मैं जिनजादी से कहने लगी कि मैंने इसे अपने सगे बच्चे से भी ज्यादा प्यार किया है, इसे ऐसे ही पाल रही हूँ जैसे किसी इंसान के बच्चे को पाला जाता है। फिर वो बेबसी से कहने लगी लेकिन जब तक इस पर इस अमल का तोड़ नहीं होगा ये अपनी असली हालत में नहीं वापस आएगा। तब मैंने अपना दिल मजबूत किया और इस जिनजादी से कहने लगी तुम मुझे वो तोड़ बताओ, मैं वो अमल करूंगी इस बच्चे के खातिर और एक माँ के खातिर जो अपने बच्चे से बहुत प्यार करती है। जिनजादी ये सुनकर हैरान रह गई और फिर इसने एक ऐसा अमल बताया जो खतरनाक जरूर था लेकिन नामुमकिन नहीं। 7 दिन तक मुसलसल मुझे ये अमल करना था, गो कि ये अमल रात का था और इस अमल को करते हुए मेरे साथ कुछ भी खतरनाक वाकया पेश आ सकता था। लेकिन मैं एक बच्चे को उसकी माँ से मिलवाना चाहती थी, इसीलिए ये अमल करने के लिए तैयार हो गई। फिर इस रात अकेली बैठ कर वो अमल कर रही थी जब मेरे शौहर हैरान होकर मुझे देख रहा था। वो ये देख कर खौफजदा हो गया। इससे इस घर में अजीबो गरीब से हैबले दिखाई दे रहे थे। ये बात महसूस करके वो दूसरे दिन गुस्से से मुझे कहने लगा कि नादान मत बनो, ऐसा ना हो कि ये मखलूक हमेशा के लिए हमारे पीछे पड़ जाए। ये एक बार पीछे पड़ जाती है तो सारी जिंदगी के लिए पीछे नहीं छोड़ती। मैं बेफिक्र होकर इसे कहने लगी ऐसा कुछ नहीं होगा, हमारे दिल में जिनजादी और इसके बच्चे के लिए नेक ख्याल है, हमारी मेहनत रायगा नहीं जाएगी और वो बच्चा अपनी माँ से जरूर मिल जाएगा। मैंने अपने शौहर को समझा लिया था लेकिन वो फिर भी बहुत खौफजदा था। फिर अगली रात में बैठकर अमल कर रही थी। मैंने अपने शौहर से कह दिया था कि जो भी शोर शराबा महसूस हो तो मुझे तंग ना करे बल्कि खुद ही निमट लेना। अब वो मेरी जाग कर मेरी पहरेदारी कर रहा था, लेकिन अचानक से दरवाजे पर दस्तक हुई जिसे सुनकर मैं भी डर गई। दरवाजे पर आने वाला वही आमिर था जो मशकूक नजरों से हमारे घर की तलाशी ले रहा था।
جبکہ میں نے اس دن رات کے بچے کو چھپا دیا تھا۔ وہ میرے شوہر سے کہنے لگا تمہاری بیوی چند دن پہلے میرے پاس ایک بکری کا بچہ لے کر آئی تھی، اس نے بتایا تھا کہ وہ جنات کا بچہ تھا، وہ بچہ میرے پاس سے خود بخود غائب ہو گیا، ایسا لگتا ہے کہ وہ تمہارے گھر میں موجود ہے، مجھے اس کی بو اور یہاں سے محسوس ہو رہی ہے، دروازہ کھولو، مجھے تمہارے گھر کی تلاشی لینی ہے۔ میرے شوہر نے اسے دروازے پر ہی روک دیا تھا اور کہنے لگا وہ بچہ تھا، وہ اسے لے کر جا چکی ہے، کیا مطلب تمہارا؟ عامر یہ سن کر حیران رہ گیا تھا تو میرے شوہر اسے کہنے لگے کیا کہہ رہا ہوں، وہ بچہ ایک دن جادو کا تھا، اس کی ماں اسے ڈھونڈتی پھر رہی تھی اور ہم دونوں میاں بیوی نے اس کو اس کی ماں کے حوالے کر دیا، ایسے میں اس بچے کو کی بھلائی بھی اسی میں تھی، اب تم بھی اس کا پیچھا چھوڑ دو، کیونکہ وہ ہماری دنیا کے لیے نہیں بلکہ اپنی دنیا کے لیے بنا تھا اور وہ وہی چلا گیا ہے۔ میرے شوہر نے اسے خاموش کروا دیا تھا ورنہ وہ بہت جذباتی لگ رہا تھا، ہر قیمت پر اس بچے کو حاصل کرنا چاہتا، شکر ادا کر رہی تھی کہ عامر خاموشی سے یہاں سے چلا گیا اور اس نے گھر کی تلاشی نہیں لی، ورنہ شاید وہ آج بھی اس بچے کو اپنے ساتھ لے کر چلا جاتا۔ اب عمل کرتے کرتے مجھے بالآخر 6 دن ہو گئے تھے، آج آخری دن تھا، میرا دل زور زور سے دھڑک رہا تھا، آج کے عمل کے بعد بالآخر وہ بچہ اپنی اصلی حالت میں آ جاتا، وہ ایک نئی جنات کا بچہ تھا، یہ جان کر مجھے بڑا عجیب لگ رہا تھا، آج میں پہلی دفعہ اسے اسی اپنی حالت میں دیکھوں گی۔ پھر تھوڑی ہی دیر بعد جیسے ہی میں نے اس پر عمل کر کے دم کیا تو اچانک ہی اس کی ہیبت ناکی عروج پر آ گئی، وہ بالکل ایک جنزادی کا بچہ نظر آ رہا تھا، بالکل ہی نوزائیدہ بچہ، اپنے قدموں پر چل بھی نہیں سکتا تھا، ایسا لگ رہا تھا جیسے ابھی ابھی اس دنیا میں آیا ہو، میں نے بے ساختہ اسے کپڑے میں لپیٹ لیا تھا، میرا شوہر بھی اسے دیکھ کر حیران رہ گیا، وہ کہنے لگا یہ بچہ تو بڑا عجیب و غریب ہے، تمہیں اپنے شوہر سے کہنے لگی کہ جنات کے بچے ایسے ہی ہوتے ہوں گے۔ پھر میں اپنے شوہر کے ساتھ اسے اس جنزادی کے حوالے کرنے گئی تھی جو اس ویران کھنڈر نما گھر میں رہتی تھی، صرف اور صرف اپنے بچے کے خاطر، وہ یہاں سے کہیں بھی نہ جا سکتی تھی کیونکہ ہر حال میں اپنے بچے کو یہاں سے لے کر جانا چاہتی، لیکن جیسے ہی اس نے اپنے بچے کو اصلی حالت میں دیکھا تو وہ فوری ہی میرے سامنے آ گئی، میں اس کی اصلی صورت دیکھ کر ڈر گئی تھی، وہ بہت ہی خوفناک تھی، بالکل اپنے بچے جیسی، اس نے اپنے بچے کو چومنا چاٹنا شروع کر دیا تھا، وہ بار بار میرا شکر ادا کر رہی تھی، پھر آنسو بھری نظروں سے مجھے دیکھتے ہوئے کہنے لگی میں کس منہ سے تمہارا شکر ادا کروں، تم ایک نیک عورت ہو، بلکہ دیوی ہو جس نے میری مدد کی، میں تمہارا یہ احسان ساری زندگی یاد رکھوں گی، جب بھی تمہیں کسی بڑی مدد کی ضرورت ہوگی تو میں تمہارے پاس آ جاؤں گی، بس ایک بار مجھے یاد کر لینا، جانتی ہو کہ تمہارے ہاں کوئی اولاد نہیں، لیکن اللہ سے دعا کروں گی کہ خدا تمہیں ایک خوبصورت سے بچے سے نواز دے گا۔ اس کی یہ دعا سن کر میں بہت خوش ہوئی تھی، پھر میں نے دیکھا وہ خوشی خوشی اپنے بچے کو لے کر میری آنکھوں کے سامنے سے غائب ہو گئی تھی، مجھے ایسا لگ رہا تھا جیسے میں نے اپنا دل ہلکا کر لیا ہو، میں اپنے دل سے کسی بوجھ کو سرکتے ہوئے محسوس کر رہی تھی۔ میرے شوہر نے مجھے روتے ہوئے دیکھا تو کہنے لگا کیوں رو رہی ہو، اب تو خوش ہو جاؤ کہ ایک بچہ اپنی ماں کے پاس چلا گیا، تو میں مسکراتے ہوئے کہنے لگی مجھے اس بات کی بہت خوشی ہے، لیکن اس بچے کو میں اپنی جان سے بھی زیادہ پیار کرنے لگی تھی، جانتی ہی نہیں تھی کہ مجھے اس سے اتنی محبت ہو جائے گی۔ کئی دن تک میں اسے یاد کر کے روتی رہی، پھر آہستہ آہستہ اپنے دل کو بہلا لیا، اب میں نے اس ضبط کی ذات سے لو لگا لی تھی، دن رات اس کی بارگاہ میں سر جھکائے پڑی رہتی تھی، اللہ مجھے بھی ایک پیارے سے بچے سے نواز دے۔ میں 5 وقت کی نماز کی پابندی کرتی تھی اور صبح اٹھ کر قرآن پاک کی تلاوت بھی کرتی تھی، اور تو اور میں تہجد کی نماز بھی پڑھنے لگی تھی، تبھی ایک دن دروازے پر ایک فقیرنی آئی، وہ بلند آواز سے صدا لگا رہی تھی کہ اللہ کے نام پر بھیج دو، خدا تمہیں نیک اولاد دے گا، جیسے
جیسے ہی میں اسے بھیگ دینے گئی تو اچانک اس نے میرے ہاتھ میں کچھ رکھ دیا۔ میں نے دیکھا وہ ایک لال سے کپڑے میں لپٹی ہوئی کوئی چیز تھی۔ میں بے اختیار اسے دیکھنے لگی تو اچانک ہی اس کی نظریں چمکتی دیکھ کر میں اپنے حواسوں پر قابو نہ رکھ سکی تھی۔ میں اسے پہچان گئی تھی، یہ وہی جن زادی تھی جو ایک فقیرنی کی دیس میں میرے دروازے پر آئی تھی۔ میں اس کا مکمل جائزہ لے رہی تھی۔ میں نے اسے دیکھ کر کہنا چاہا لیکن ایسا لگ رہا تھا جیسے میری آواز کہیں گم ہو گئی ہو۔ پھر وہ میرے قریب آ کر سرگوشی میں کہنے لگی، یہ خاص طور پر میں تمہارے لیے لے کر آئی ہوں اپنے جنات قبیلے سے۔ یہ ایک جڑی بوٹیوں والی دوائی ہے جو ہمارے ہاں بے اولاد جن زادیاں استعمال کرتی ہیں۔ تم بھی اسے استعمال کر دیکھو، اللہ کا حکم ہوا تو تمہاری بھی جھولی بھر جائے گی۔ میں نے اس کا شکر ادا کیا۔ وہ کہنے لگی، تم نے اس ماں کا کلیجہ ٹھنڈا کیا ہے، اس لیے تمہاری جھولی بھی جلدی بھر جائے گی۔ یہ کہہ کر وہ دور گلی میں جا کر غائب ہو گئی۔ میری نظریں اسے دور تک دیکھتی رہیں۔ اب میں وہ دوائی باقاعدگی سے استعمال کر رہی تھی لیکن ساتھ ہی خدا سے دعا مانگنا بھی نہ بھولتی اور ہر نماز کے بعد اللہ سے فریاد کرتی کہ جلد ہی میری جھولی بھر دے۔ میں تو مکمل طور پر نا امید ہو چکی تھی جبکہ میرا شوہر اب بالکل خاموش رہنے لگا تھا۔ اس نے میری وجہ سے اپنے گھر والوں سے بھی ملنا چھوڑ دیا تھا کیونکہ وہ جب بھی ان سے ملنے جاتا اسے یہی کہا جاتا کہ وہ اب دوسری شادی کر لے۔ اب اس نے بہت انتظار کر لیا کیونکہ ہماری شادی کو 10 سال ہو چکے تھے، لیکن ایک دن جب میں گھر کا سودا صرف لینے گئی تو اچانک بیچ راستے میں میری طبیعت خراب ہو گئی۔ میں نہیں جانتی تھی کہ مجھے کون ڈاکٹر کے پاس لے کر گیا تھا کیونکہ میں مکمل طور پر بے ہوش ہو چکی تھی، لیکن جب ڈاکٹر نے مجھے خوشخبری سنائی تو میں حاملہ ہوں تو مجھے اپنے کانوں پر یقین نہ آیا تھا۔ بھلا شادی کے 10 سال بعد یہ خوشخبری کیسے مل سکتی تھی؟ میری پھٹی پھٹی آنکھیں دیکھ کر ڈاکٹر کہنے لگی، یہ تو ایک معجزہ ہی ہو گیا ہے، حالانکہ تم نے تو بالکل امید چھوڑ دی ہوگی، لیکن دیکھو اللہ جو چاہے کر سکتا ہے۔ وہ تو پتھر میں بھی ایک کیڑے کو رزق عطا کر سکتا ہے، اور پھر تم تو ایک انسان ہو۔ وہ مجھے خوشی خوشی یہ خبر دے رہی تھی۔ میں روتے روتے گھر آ گئی۔ پھر میں نے اپنے شوہر کو یہ خوشخبری سنائی تو وہ کہنے لگا، آج سے تم نے اپنا بہت خیال رکھنا ہے، یہ خوشی ہمارے لیے بہت بڑی ہے، نہ جانے کس کی دعا لگی ہے، یہ کیسا معجزہ ہو گیا۔ تب اچانک ہی مجھے جن زادی کی یاد آئی تھی، اس نے بھی تو مجھے اپنے جنات قبیلے سے وہ جڑی بوٹی والی دوا لا کر دی تھی۔ نہ جانے اس کا اثر تھا یا پھر میری دعاؤں کا، کچھ بھی تھا، اللہ نے میری جھولی میں بھی ایک اولاد کا تحفہ ڈال دیا تھا۔ پھر جب میں نے اپنے شوہر کو یہ بتایا کہ وہ جن زادی ایک بار میرے سامنے آئی تھی تو وہ حیران ہو کر کہنے لگا، کیا یہ بات سچ ہے؟ میں نے کہا، ہاں، وہ میرے سامنے ایک فقیرنے کے روپ میں آئی تھی اور اس نے مجھے ایک دوا دی تھی۔ یہ بات میں نے آپ کے سامنے نہیں بتائی ورنہ آپ مجھ سے وہ دوا استعمال کرنے سے منع کر دیتے۔ میرا شوہر کہنے لگا، چلو اس نے ہمارا اتنا خیال کیا، ورنہ آج کل کے دور میں کب کوئی کسی کا احسان یاد رکھتا ہے کہ ہم دونوں اپنی زندگی سے بہت خوش تھے۔ پھر عنقریب ہمارے ہاں ایک خوبصورت سے بچے نے جنم لیا۔ وہ ہماری آنکھوں کا تارا تھا۔ جب میں اس بچے کو دیکھتی تو مجھے اس جن زادی کے بچے کا خیال آتا۔ پہلے تو مجھے پتا ہی نہ تھا کہ وہ ایک جیتا جاگتا بچہ ہے جسے ایک شیطان عامل نے بکری کے بچے کا روپ دے دیا تھا، لیکن جب یہ سوچتی کہ وہ اپنی ماں کے پاس چلا گیا تو آج وہ کتنا بڑا ہو گیا ہوگا، اس بات پر میں خوش ہو جاتی تھی۔ کہیں نہ کہیں میں نے اور میرے شوہر نے بھی اس جن زادی کا ساتھ دیا تھا، تبھی تو اپنی ماں کے پاس واپس لوٹ گیا تھا۔ پھر یہ میرے بیٹے کا ہی نصیب تھا کہ میرے شوہر کو ایک بہت بڑا کام مل گیا۔ اس نے اپنا کاروبار شروع کر دیا جو دن رات ترقی کر رہا تھا۔ دیکھتے ہی دیکھتے ہم نے ایک بڑا گھر خرید لیا جس میں میں اپنے خوبصورت زندگی گزار رہی تھی۔ دیر سے ہی صحیح، مجھ پر اپنی زندگی میں سب کچھ حاصل ہو گیا تھا۔ سچ کہتے ہیں جو انسان دوسروں کے لیے اچھا سوچتا ہے خدا اس کے لیے بھی آسانی کا راستہ پیدا کر دیتا ہے۔ اگر آپ کو میری یہ کہانی پسند آئی ہو تو اسے لائک، شیئر اینڈ سبسکرائب کرنا نہیں بھولیے گا۔ اللہ حافظ۔